खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम किरण है और मुझे पता चला था कि माल्टा में कॉन्फ्रेंस हो रही है। एक्चुअली मैं माल्टा में ही रहती हूँ, तो मेरी कोशिश थी कि मैं ये कॉन्फ्रेंस ज्वाइन करूँ, लेकिन छुट्टी का अरेंज नहीं हो रहा था। लेकिन ऑन द स्पॉट छुट्टी भी अरेंज हो गई और मैंने कॉन्फ्रेंस अटेंड की। और इन्होंने टूर भी रखा था, माल्टा का टूर, और गोज़ो, ब्लू लगून, कमीनो, ये सारा टूर इन्होंने करवाया और बड़ा एंजॉय किया। एज़ वेल एज़ जो कॉन्फ्रेंस है उसको भी बहुत एंजॉय भी किया और सीखा भी बहुत कुछ, और बड़ी अच्छी कंपनी थी और काफ़ी जगहों से लोग आए थे और मुख्तलिफ़ लोगों को मिल के बड़ा अच्छा लगा। और मैं बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ महमूद भाई को कि उन्होंने मुझे परमिशन दी कि मैं ये ऑन द स्पॉट ज्वाइन कर सकूँ और सीख सकूँ और दूसरों को भी सिखा सकूँ। थैंक यू। मेरा नाम शफीक ज़ुबा है। भाई महमूद खुदावंद यसुअ मसीह में हमारे भाई हैं। मैं इनके लिए दुआ गो हूँ, इनकी फैमिली के लिए, बच्चों के लिए, सारी उन कोशिशों के लिए, काविश के लिए, उस विज़न के लिए जिसके तहत हम बहुत सारे दूसरे ममालिक से, कुछ लोग हमारे दोस्त पास्टर जर्मन से हैं, कुछ बेल्जियम से थे, कुछ फ्रांस से थे, कुछ इटली थे, इसी तरह से हम यूके से थे। बहुत सारे लोग हम इकट्ठे हुए इनकी कोशिश से, इनके दामन से, और हमें बहुत सीखने का मिला। उसका टॉपिक था, इस कॉन्फ्रेंस का जो इन्वान था वो इवेंजलिज्म। बहुत सारे लोग अंधेरे में टकरे मारते हैं। जो हमने सीखा है कि इवेंजलिज्म का मीनिंग क्या है, इवेंजलिज्म कहाँ से शुरू करना, कि क्या इवेंजलिज्म गैरों में करें, गैर मुज़ाहिम में करें, या अपनों में ज़रूरत करें। हमें बहुत कुछ सीखने में मिला। कंटिन्यू करें, और ख़ासकर जो यंग जनरेशन है, यहाँ पे 2-4 लड़के हमारे यंग थे। एक मेरा नेफ्यू आया था, वो भी अभी थोड़ी देर आपसे बात करेगा, तो उसने बहुत कुछ सीखा है। तो आप अपने बेटों को, बेटियों को लेके आए, ताकि जो हमारे पिलर्स हैं वो ग्लोबल। अब माल्टा के लिए बात करता है, दैट कंट्री इज़ वेरी ब्यूटीफुल। पहाड़ी कंट्रीज़ है। ऐसे लगता है कि मैं जब इसराइल में गया था तो माल्टा के एयरपोर्ट पे उतर के जब माल्टा की सिटी में आया तो मुझे ये लगता था कि मैं होली लैंड की सरजमीन में आया हूँ। बहुत 3-4 आइलैंड हैं इनके, बहुत सारे चर्चेज हैं यहाँ पे, खाना बहुत अच्छा है, इनकी पेस्ट्रीज वगैरह 3 डिशेस में हैं, लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत मिलनसार लोग हैं। हाँ, तो हमने मल्टी डिशेस भी ट्राई की हैं, खाने का भी इंतज़ाम था, बहुत अच्छा लगा। ख़ासकर अगेन आई एम वेरी थैंकफुल टू द महमूद भाई, उनकी मिसेस, हमारी बहन, उनके 2 बच्चे बड़े। आई अप्रिशिएट और थैंक यू वेरी मच। और मेरी प्रेयर है कि खुदावंद उन्हें बरकत दे और हमेशा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफ़िज़। My name is Haroon Marshall. We're from the UK, me and my uncle. He recently requested me to come to this Pakistani conference so we can learn about the Word of God and how to evangelize. And because of that, we spent 3 days learning about evangelism and how to spread the good news, and we really enjoyed different methods. So there was many other pastors and leaders in the conference that we learned about different perspectives on how to approach different sort of audiences and people. So we really appreciate Malta, the people, and Mahmoud Bhai and his family for bringing us here. Thank you. इसी में आप सबकी सलामती हो। और मेरा नाम अंसर फरूक है, मैं पेरिस फ्रांस से हूँ और मैं यहाँ माल्टा में फ़र्स्ट टाइम आया हूँ। महमूद चौहान भाई ने इन्होंने एक कॉन्फ्रेंस रखी थी जिसका मौजू था इवेंजलिज्म कैसे की जाती है गैर कौमों में, और हमने बहुत कुछ सीखा यहाँ पर आके और बहुत अच्छा लगा। इनकी जो मैनेजमेंट थी, जितना भी इन्होंने अरेंज किया, खुदावंद इनको और भी ज़्यादा ब्लेस करे। और मैं ख्वाहिश रखता हूँ अगर फिर कभी ये मीटिंग रखें, और मैं ज़रूर आऊँ, और दूसरे दोस्तों को भी कहता हूँ कि वो ज़रूर शामिल हो और इनके साथ मिल के। इनका जो मिशन है बहुत अच्छा है और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद इनको इनके मिशन में कामयाब करे और इनकी फैमिली को भी खुदावंद और भी ब्लेस करे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। George Ambrose. I'm from UK, General Secretary of Pakistan Christian Welfare Association in Preston, UK. I was invited to attend this Malta conference. I appreciate of Mr. Mahmood hard work, and we enjoyed during our conference. We learned lots of things, but we can say there is short time, but we need more time. I hope that Mr. Mahmood will continue next time for this type of event. I wishing for Mr. Mahmood and his family for in future event which he is thinking. All the best. Thank you. मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर जावेद मंजूर है और मैं जर्मनी से हूँ।
میں اپنی طرف سے اس بات کا خدا کا شکر گزار ہوں کہ خدا نے ہمیں بڑا اچھا قیمتی موقع یہ بخشا تھا کہ ہم مالٹا میں جا کر اس 3 دن کی کانفرنس میں شرکت کر سکیں. اور اس ساری کاوش کے لیے میں بردر محمود صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مالٹا میں پہلی لیڈرشپ کانفرنس کو آرگنائز کیا. اس میں جو مین ہمارا ٹاپک تھا سیکھنے کا سکھانے کا وہ یہی تھا کہ ہم کس طرح ایونجلزم کر سکتے ہیں اور غیر اقوام میں ہم کس طرح خدا کے کلام کی منادی کو کر سکتے ہیں. میں اپنی طرف سے اس بات کا خدا کا شکر گزار ہوں کہ خدا نے ہمیں بڑا اچھا قیمتی موقع یہ بخشا تھا کہ ہم مالٹا میں جا کر اس 3 دن کی کانفرنس میں شرکت کر سکیں. بڑا اچھا لگا, بڑی برکت پائی. ہمارا یہاں پہ رہنے کا بڑا اچھا انتظام تھا, کھانے پینے کا انتظام تھا, اور لاسٹ ہم نے جو پورے مالٹا میں وزٹ کیا, پورا شہر جو دیکھا بڑا اچھا لگا. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک ہولی پلیس کو بھی ہم نے دیکھا جہاں پر پولس رسول آ کے رہے تھے. گاڈ بلیس یو. مسیح یسوع کے بابرکت جلالی قدوس اور پاک نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. اور بڑا مشہور گیت ہے, گھر گھر میں انجیل سنائیں گے, پیارے یسوع کا نام بتائیں گے. اب وہ وقت ہے کہ ملک ملک ہم جا کر انجیل کو پھیلائیں, کیونکہ آج بھی انجیل کی خوشخبری سے بہت سارے لوگ ناواقف ہیں. ہم اس زندہ خدا کے دل سے شکر گزار ہیں. اور یقیناً ایسی کانفرنس جو ہے وہ خادموں کے لیے, کلیسیا کے لیے اور چرچ لیڈرز کے لیے بڑی بابرکت ہوتی ہیں, تاکہ ہم اس میں سیکھ کر اس کلام کو دوسروں تک پہنچائیں اور خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے. اور میں ذاتی طور پر خدا کے خادم بردر محمود چوہان صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, جنہوں نے بہت اچھے انتظامات کیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیے تاریخی ٹور کو بھی منعقد کروایا, جو ہم نے گوزو اور مقدس پالوس رسول کا جہاز جہاں پر کریش ہوا تو اس جگہ کو بھی دکھایا. ہم شکر گزار ہیں اور خدا کے نام کو عزت و جلال دیں. گاڈ بلیس یو آل. آپ سب کو شکیل انجم کی طرف سے سلام قبول ہو. اب میں آج آپ کو اپنا ایک کانفرنس جو ہم نے ابھی مکمل کی ہے اس کا بتانا چاہ رہا ہوں اس کے بارے میں. یہ فرسٹ ایور یورپین پاکستانی پاسٹر لیڈر کانفرنس ان مالٹا کے نام سے منعقد ہوئی ہے, جو کہ محمود چوہان صاحب نے ارینج کی تھی. جو اس میں مختلف پاسٹر اور لیڈروں سے خداوند کا کلام سنا ہے, اور اس کے مطابق ہم نے دیکھا کہ کمپیئر کیا کہ کس طرح مزید اس کو لوگوں کو پھیلانے کا سبب بن سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے مختلف جگہ کے ٹور کروائے گئے ہیں. بہت ہی شکر گزار ہوں بھائی محمود چوہان کا, جو کہ خدا نے اس بات کو ڈالا کہ پورے یورپ سے جو پاسٹرس ہیں ان کو اکٹھا کریں یہاں پہ. اور جتنے بھی لوگ آئے ہیں خدا کی طرف سے بلائے گئے تھے, اور ہم سب نے یہاں رہ کر بہت خدا کی بلیسنگ کو ریسیو کیا ہے. اور خاص طور پہ جو ٹیچرس جو تھے سب نے بہت اچھی طرح سے قرآن کے کلام کو دیا اور وہ ایونجلزم کو سمجھایا ہے. اور اس کی حضوری میں ہم نے بہت حد اٹھایا. خاص طور پہ اکوموڈیشن میں بھی بہت آرام رہا, اور جو سیکشن تھے ان کو ودن ٹائم رکھا گیا, اور بالکل بھی لنگر آن نہیں ہونے دیا. اور ان کو آگے یعنی کہ جیسے اکثر میٹنگ میں ہوتا ہے کہ پاسٹر اس جگہ کھڑے ہو کر کے آنا نہیں چاہتے, ایسا نہیں ہونے دیا. یہ سب سے اچھی بات تھی. اور جو سارے انتظامات تھے اس میں بھی جو آپ کی ٹیم تھی, یہ سب کی محنت اور تعلق سے میں سلام کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ایسی ہی کانفرنسز جو ہے وہ ارینج ہوتی رہیں, تاکہ ہم سب جو خادم ہیں وہ خود بھی سیکھیں, صرف سکھاتے نہ رہیں, تاکہ سیکھ کر اور اس کو اچھی طرح سیکھیں. اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں دیکھ جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی. خدا آپ سب کو. آمین.